अस्सलामुअलैकुम सामीन। 2 रबीउल अव्वल है, 29 सितंबर है। सोशल इंडिया न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। आज की खबरों की शुरुआत कारी मोहम्मद शाहिद अल बदरी खुरगानवी की तिलावत कलाम पाक से की जा रही है, जो माशाअल्लाह जामिया दारुस्सलाम 5D बदरुग कस्बा सरदना ज़िला मेरठ में मुदर्रिस हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना लिल मुत्तक़ीना मफ़ाज़न हदाइक़ अअनाबा व कवाइबा अतराबा وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله